बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अब्दुल्ला बिन उमरू रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नक़ल किया है कि क़यामत के दिन साहिब कुरान से कहा जाएगा कि कुरान शरीफ पढ़ता जा और बहिश्त के दर्जों पर चढ़ता जा और ठहर ठहर कर पढ़, जैसा कि तू दुनिया में ठहर ठहर कर पढ़ा करता था। बस तेरा रुतबा वही है जहाँ आखिरी आयत पर पहुँचे। साहबल कुरान से बज़ाहिर हाफिज़ मुराद है और मुल्ला अली कारी ने बड़ी तफसील से इसको वाज़ह किया है कि यह फजीलत हाफिज़ ही के लिए है, नाज़िरा ख़ां उसमें दाखिल नहीं। अव्वल इस वजह से कि साहिब कुरान का लफ्ज़ भी इसी तरफ मशीर है। दूसरे इस वजह से कि मसंद अहमद की रिवायत में है कि हत्ता यक़रा अशियाम माहू, यहाँ तक कि पढ़े जो कुछ कुरान शरीफ उसके साथ है। ये लफ्ज़ इस अमर में ज़्यादा ज़ाहिर है कि उससे हाफिज़ मुराद है, अगरचे मुतहम्मिल वो नाज़िरा ख़्वां भी है जो कि कुरान शरीफ बहुत कसरत के साथ पढ़ता हो। मरक़ा में लिखा है कि वो पढ़ने वाला मुराद नहीं जिसको कुरान लानत करता हो। ये इस हदीस की तरफ इशारा है कि बहुत से कुरान पढ़ने वाले ऐसे हैं कि वो कुरान को पढ़ते हैं और कुरान उनको लानत करता है। इसलिए अगर किसी शख्स के अक़ायद वग़ैरह दुरुस्त ना हो तो कुरान शरीफ के पढ़ने से उसकी मकबूलियत पर इस्तिदलाल नहीं हो सकता। ख़ारिज के बारे में बकसरत इसके किस्म के अहादीस पर वारिद हुई हैं। तरतील से तिलावत करना। तरतील के मुतालिक शाह अब्दुल अज़ीज़ साहब नूरुल्लाह मरक़दा ने अपनी तफसीर में तहरीर फरमाया है कि तरतील लुगत में साफ़ और वाज़ह तौर से पढ़ने को कहते हैं और शरअ शरीफ में कई चीज़ की रिवायत के साथ तलावत करने को कहते हैं। अव्वल हुर्फ़ों को सही निकालना यानी अपने मुखरिज से पढ़ना ताकि ता की जगह ता और ज़ात की जगह ज़ा ना निकले। दूसरे वक़ूफ़ की जगह पर अच्छी तरह से ठहरना ताकि वसल और क़ता कलाम का बेमहल ना हो जाए। तीसरे वक़ूफ़ की जगह तीसरे हरकतों में इशबाह करना यानी ज़बर ज़ेर पेश को अच्छी तरह से ज़ाहिर करना। चौथे आवाज़ को थोड़ा सा बुलंद करना ताकि कलाम पाक के अल्फाज ज़बान से निकल कर कानों तक पहुँचे और वहाँ से दिल पर असर करे। पाँचवीं आवाज़ को ऐसी तरह से दुरुस्त करना कि इसमें दर्द पैदा हो जाए और दिल पर जल्दी असर करे कि दर्द वाली आवाज़ दिल पर जल्दी असर करती है और इससे रूह को क़ुव्वत और तासीर ज़्यादा होती है। इसी वजह से इत्तिबा ने कहा है कि जिस दवा का असर दिल पर पहुँचाना हो उसको खुशबू में मिलाकर दिया जाए तो दिल उसको जल्दी खींचता है और जिस दवा का असर जिगर में पहुँचाना हो उसको शिरने में मिलाया जाए कि जिगर मिठाई का जाज़ब है। इसी वजह से बंदा के नज़दीक अगर तिलावत के वक्त खुशबू का ख़ास इस्तेमाल किया जाए तो दिल पर तासीर में ज़्यादा तक़वीत होगी। छठे तशदीद और मत को अच्छी तरह ज़ाहिर किया जाए कि उसके इजहार से कलाम पाक में अज़मत ज़ाहिर होती है और तासीर में अहानत होती है। सातवीं आयाते रहमत व अज़ाब का हक़ अदा करे जैसा कि तमहीद में गुज़र चुका है। ये 7 चीज़ें हैं जिनकी रिवायत तरतील कहलाती है और मकसूद इन सब से सिर्फ एक है यानी कलाम पाक का फ़हम व तदब्बर। हज़रत उम्मुल मोमिनीन उम्म सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से किसी ने पूछा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलामुल्लाह शरीफ किस तरह पढ़ते थे। उन्होंने कहा कि सब हरकतों को बढ़ाते थे यानी ज़बर ज़ेर वग़ैरह को पूरा निकालते थे और एक एक हुर्फ़ अलग अलग ज़ाहिर होता था। इब्न अब्बास कहते हैं कि मैं तरतील से अल-क़ारत और अज़ाज़ुल ज़लत पढ़ूँ ये बेहतर है इससे कि बिला तरतील सूरह बक़रा और आल इमरान पढ़ूँ। शरअ मशाइख़ के नज़दीक हदीस बाला का मतलब ये है कि कुरान पाक की एक एक आयत पढ़ता जा और एक एक दर्जा ऊपर चढ़ता जा। इसलिए कि रवायत से मालूम होता है कि जन्नत के दर्जात कलामुल्लाह शरीफ की आयत के बराबर है।
لہٰذا جو شخص جتنی آیات کا ماہر ہوگا اتنے ہی درجے اوپر اس کا ٹھکانہ ہوگا، اور جو شخص تمام کلام پاک کا ماہر ہوگا وہ سب سے اوپر کے درجے میں ہوگا۔ ملا علی قاری نے لکھا ہے کہ حدیث میں وارد ہے کہ قرآن پڑھنے والے سے اوپر کوئی درجہ نہیں، بس قرأ آیات کی بقدر ترقی کریں گے۔ اور علامہ دانی نے اہل فن کا اس پر اتفاق نقل کیا کہ قرآن شریف کی آیات 6000 ہے، لیکن اس کے بعد کی مقدار میں اختلاف ہے اور اتنے اقوال نقل کیے گئے ہیں۔ جنت کے درجات پر اپنی تلاوت کے بقدر چڑھتے جاؤ۔ جو شخص قرآن پاک تمام پورا کر لے گا وہ جنت کے اعلیٰ درجہ پر پہنچے گا، اور جو شخص کچھ حصہ پڑھا ہوا ہوگا وہ اس کی بقدر درجات میں پہنچے گا۔ اس ترقی میں ترتیل سے پڑھنے نہ پڑھنے کو بظاہر کوئی تعلق نہیں معلوم ہوتا۔ جب ایک آیت پڑھی جائے ایک درجہ کی ترقی ہوگی۔ عام ہے کہ ترتیل سے ہو یا بلا ترتیل، بلکہ اس حدیث میں بظاہر دوسری ترقی باعتبار کیفیت مراد ہے جس میں ترتیل سے پڑھنے نہ پڑھنے کو دخل ہے، لہٰذا جس ترتیل سے دنیا میں پڑھتا تھا اسی ترتیل سے آخرت میں پڑھے گا اور اس کے موافق درجات میں ترقی ہوتی رہے گی۔ اگر دنیا میں بکثرت تلاوت کرتا رہا تب تو اس وقت میں یاد ہوگا، ورنہ بھول جائے گا۔ اللہ شانہ اپنا فضل فرما دیں گے کہ ہم میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو والدین کی دینی شوق میں یاد کرا دیا تھا، مگر وہ اپنی لاپرواہی اور بے توجہی سے دنیا ہی میں ضائع کر دیتے ہیں۔ اور اس کے بالمقابل بعض حدیث میں وارد ہوا ہے کہ جو شخص قرآن پاک یاد کرتا ہو اور اس میں محنت و مشقت برداشت کرتا ہو اور وہ مر جائے وہ حفاظ کی جماعت میں شمار ہوگا۔ حق تعالیٰ شانہ کے یہاں عطا میں کمی نہیں کوئی لینے والا ہو، اس کے الطاف تو ہیں عام شہیدی سب پر، تجھ سے کیا ضد تھی اگر تو کسی قابل ہوتا۔ ابن مسعود حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کرتے ہیں کہ جو شخص ایک حرف کتاب اللہ کا پڑھے اس کے لیے اس حرف کے عوض 1 نیکی ہے اور 1 نیکی کا اجر 10 نیکی کے برابر ملتا ہے۔ معاذ جہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کیا کہ جو شخص قرآن پڑھے اور اس پر عمل کرے اس کے والدین کو قیامت کے دن ایک تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی آفتاب کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی، اگر وہ آفتاب تمہارے گھروں میں ہو۔ بس کیا گمان ہے تمہارا اس شخص کے متعلق جو خود عامل ہے، یعنی قرآن پاک کے پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی برکت یہ ہے کہ اس پڑھنے والے کے والدین کو ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی آفتاب کی روشنی سے بہت زیادہ ہو۔ اگر وہ آفتاب تمہارے گھروں میں ہو، یعنی آفتاب اتنی دور سے اس قدر روشنی پھیلاتا ہو، اگر وہ گھر کے اندر آ جائے تو یقیناً بہت زیادہ روشنی اور چمک کا سبب ہوگا، تو پڑھنے والے کے والدین کو جو تاج پہنایا جائے گا اس کی روشنی اس روشنی سے زیادہ ہوگی جس کو گھر میں طلوع ہونے والا آفتاب پھیلا رہا ہے۔ اور جب کہ والدین کے لیے یہ ذخیرہ ہے تو خود پڑھنے والے کے اجر کا خود اندازہ کر لیا جائے کہ کس قدر ہوگا۔ جب اس کے تفعیلیوں کا یہ حال ہے تو خود اصل کا حال بدرجہ زیادہ ہوگا کہ والدین کو یہ اجر صرف اس وجہ سے ہوا کہ وہ اس کے وجود یا تعلیم کا سبب ہوئے۔ آفتاب کے گھر میں ہونے سے جو تشبیہ دی گئی ہے اس میں علاوہ ازیں کے قرب میں روشنی زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ ایک اور لطیف امر کی طرف بھی اشارہ ہے، وہ یہ کہ جو چیز ہر وقت پاس رہتی ہے اس سے انس و الفت زیادہ ہوتی ہے، اس لیے آفتاب کی دوری کی وجہ سے جو اس سے بیگانگی ہے وہ ہر وقت کے قرب کی وجہ سے مبدل بانس ہو جائے گی۔ تو اس صورت میں روشنی کے علاوہ اس کے ساتھ موانست کی طرف بھی اشارہ ہے، اور اس طرف بھی کہ وہ اپنی ہوگی کہ آفتاب سے اگرچہ ہر شخص نفع اٹھاتا ہے لیکن اگر وہ کسی کو ہبا کر دیا جائے تو اس کے لیے کس قدر افتخار کی چیز ہو۔
حاکم نے بریدہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا کہ جو شخص قرآن شریف پڑھے اور اس پر عمل کرے اس کو ایک تاج پہنایا جائے گا جو نور سے بنا ہوا ہوگا، اور اس کے والدین کو ایسے 2 جوڑے پہنائے جائیں گے